यहाँ खुशबुओं की रफाकतें न तुझे मिली न मुझे मिली, वो चमन के जिस पे गुरूर था न तेरा हुआ न मेरा हुआ। वो जो ख्वाब थे मेरे जहन में न मैं कह सका न मैं लिख सका। क्या कहना, वो जो ख्वाब थे मेरे जहन में न मैं कह सका न मैं लिख सका, कि ज़बां मिली तो कटी हुई कि कलम मिला तो बिका हुआ। तकरीब बावकार के सदर, यहाँ पर शरीक मुअज़्ज़िज़ीन व मुआयदीन शहर, सहाफ़त से मुंसलिक तमाम शहर की मुअज़्ज़ज़ शख्सियात, आज सबसे पहले सहीफ़ा सहाफ़त के इजरा पर मैं रेहान अख्तर मोहम्मद यूनुस को मुबारकबाद पेश करता हूँ। नेक ख्वाहिशात के इजहार के साथ इगरास व मकासद बयान करने में सिर्फ एक बात है कि किसी ज़माने में शहर में पत्थरों की सिलों, छापा खानों से सहाफ़त लेथू प्रेस तक आई। लेथू प्रेस के बाद ऑफसेट का दौर आया, फिर कंप्यूटर आया। मिर्ज़ा अनवर जमील ने पाकिस्तान से इतने मवाद कंप्यूटर में दे दिए कि शहर में डीटीपी होने लगी। डीटीपी के बाद अखबारात जो यहाँ हमारे वीकली की शक्ल में निकला करते थे, शहर में बेशुमार उर्दू डेली अखबारात आए। जहाँ ज़िंदगी में तमाम शोबों ने तरक्की की, वक्त के साथ चलते चलते जदीद तकाज़ों से लेस होते हुए तमाम शोबे मॉडर्नाइज हुए, वहीं अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह मुल्की सियासत भी इस मामले में कहीं पीछे नहीं रही। जहाँ ज़िंदगी के तमाम शोबों ने अपने अंदर तब्दीलियाँ लाई, ज़माने के साथ चलते चलते तमाम शोबे प्रमोट हुए, वहीं सहाफ़त पूरे मुल्क में नई नहज के साथ, नए नज़रियात के साथ हमेशा नए दौर से हम आहंग रही। और ये बड़ी खुशी की बात रही कि हिंदुस्तान के बड़े शहरों के मुकाबले में मालेगांव की सहाफ़त भी, जो शुरू से ही बड़ी ज़रखेज़ रही थी, नई सहाफ़त के साथ भी पेश कदमी करने में मालेगांव के साफ़ियों का बहुत बड़ा हिस्सा रहा। अब से पहले प्रिंट मीडिया के ज़रिए जो सहाफ़त होती थी, उसका पैटर्न, उसका अंदाज़ बहुत मुख्तलिफ था, लेकिन नई सहाफ़त इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आ जाने से इसमें बहुत तब्दीलियाँ आई। अब हम लोग अखबार लिखा करते थे, डेली अखबार के लिए अल्लाह के करम से 1-2 घंटा लगता था और हम लोग पूरा अखबार लिख दिया करते थे। मगर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का मुंह इतना बड़ा है कि सुबह उठते से ही हम लोग लेट हो जाते हैं। पहले की सहाफ़त बहुत सुस्त थी, लेकिन नई जदीद जो सहाफ़त है ये बहुत फास्ट है, इसमें बहुत चैलेंजेस हैं। प्रिंट मीडिया में कोई मुकाबला आराई नहीं थी, मगर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में मुकाबला आराई का दौर है। अगर कोई खबर 2 मिनट ताख़िर से लग जाए तो वो खबर बहुत लेट मानी जाती है। वहीं जिस तरह हमने प्रिंट मीडिया में हमारे अकाबरीन से, हमसे पेशरव सहाफ़ियों से हमने जो सीखा था, उस पर अमल करते हुए मालेगांव में सहाफ़त का एक सुनहरा और कारामद अच्छा नुमाया मुनफरिद दौर गुजरा। ज़रूरत इस बात की थी कि प्रिंट मीडिया के साथ, कदीम सहाफ़त के साथ नई आने वाली सहाफ़त से भी रूशना हमें रहना चाहिए। इस बात पर मुझे निहायत इफ्तिखार है कि बड़े शहरों से ज़्यादा मालेगांव में इलेक्ट्रॉनिक मीडिया फास्ट और बड़ी तेज़ी के साथ नई मीडिया ने शहर में अपना कदम जमाया। आज बम्बई, पूना जैसे मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ से ज़्यादा मालेगांव में इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के जदीद सहाफ़त के ज़राए यहाँ पर इस्तेमाल किए जाते हैं। मालेगांव शहर में बेशुमार अफराद है जो यूट्यूब के ज़रिए सहाफ़ती खिदमत अंजाम दे रहे हैं। कुछ लोग ब्लॉगर के ज़रिए भी इस कार्य खैर में लगे हुए हैं। वहीं मालेगांव में बड़ी तादाद में ऐप भी शुरू हो चुके हैं, सजबात, सैफ न्यूज़, मानो समाचार जैसे। अलकिस्सा मुख्तसर ये कि जदीद मीडिया के इस दौर में मालेगांव कहीं से कोई पीछे नहीं रहा, लेकिन चूँकि जूने सहाफ़ियों ने हम लोगों को प्रिंट मीडिया के इतने सहाफ़ती उसूल सिखा कर गए थे कि कहीं बहुत कम लोगों को ज़रूरत पड़ती थी, कहीं गाइडलाइन थी। मगर चूँकि नई सहाफ़त नई तो नई थी,
اور اس میں شامل ہونے والے جو افراد تھے وہ بھی نئے تھے. ہم سے پہلے کچھ اصول ضوابط ہمیں بتا کر جایا گیا تھا جس پر ہم لوگ عمل کیا کرتے تھے. ضرورت اس بات کی تھی کہ شہر میں جس تیزی سے نیا میڈیا بڑھ رہا ہے تو اس کے اصول و ضوابط کا دھیان رکھنا بھی بہت ضروری تھا. قدیم صحافت کو لے کر ہمارے پاس بہت سارے ایسے مضامین تھے, بہت ساری ایسی کتابیں تھیں, بہت سارے ایسے اساتذہ تھے کہ جن سے ہم لوگ صحافت سیکھا کرتے تھے. مگر نئی میڈیا کو لے کر ہم لوگوں کے پاس مالیگاؤں میں کوئی اصول و ضوابط اور کوئی لائحہ عمل نہیں تھا. اس میں ریحان اختر یونس نے جس دقیق کام کا بیڑا اٹھایا, اور میں تبصرے کے لیے جب کتاب آئی تھی تو میں نے دیکھا کہ اس میں ریحان یونس نے تمام تر وہ مواد جمع کیے ہے جو ایک نئے صحافی کے لیے ضروری ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ریحان اختر یونس نے اس کتاب کے اساس میں کوئی تاخیر نہیں کی. ابھی مالیگاؤں شہر میں الیکٹرانک میڈیا نوخیز ہے. ایسے میں اگر وہ اصول و ضوابط کے ساتھ صحافتی قوانین سے باخبر ہو کر اگر اپنا سمت سفر طے کرتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ابتدائی دور سے ہی الیکٹرانک میڈیا کا خوشگوار اور کارآمد سفر ہوگا, جس کے لیے میں ریحان اختر محمد یونس کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. ریحان اختر کی اس کتاب کے بعد میں صحافت کا سلسلہ تھم جائے گا یہ ممکن نہیں ہے. جہاں اردو شاعری نے دہلی, لکھنؤ جیسے شہروں میں جا کر اپنا مزاج تبدیل کیا, اسی طریقے سے اب ممکن ہے کہ نئی صحافت بھی بہت کم وقتوں میں اپنا مزاج تبدیل کرے گی. بہت پہلے لوگوں کے پاس میں اتنا وقت تو رہا کرتا تھا کہ ہم لوگ اخبار عالم, بلیڈز جیسے ضخیم اخبارات کا مطالعہ کیا کرتے تھے. مگر ایک دور آیا کہ ہم لوگ چھوٹی خبروں پر اکتفا کرنے لگے. اب وہ دور آ رہا ہے, آنے والا وقت جو صحافت کا وہ مائکرو جرنلزم کا ہوگا کہ تصویر پر کیپشن پڑھیے اور سمجھ جائیے. بڑے شہروں کی یہی پہچان ہے, حادثہ دیکھیے اور چلے جائیے. تو دوستو, میں ریحان اختر کو اس کتاب پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. ان کے احباب نے اس کتاب کے لیے بہت محنت کی ہے. اغراض و مقاصد تو یہی تھے کہ ان نئے بچوں نے مل کر اس کسب کو محسوس کیا, اس کے مواد جمع کیے اور اس کے اسات کو آج انجام تک لایا جس کا آج اجرا ہونا ہے. میں ریحان اختر کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے نئے صحافیوں سے اس بات کی بھی اپیل کرتا ہوں کہ عشق و جوگی سانپ کی آنکھوں میں ہے آسن جمائے, عشق و جوگی سانپ کی آنکھوں میں ہے آسن جمائے, جس کو منتر یاد ہے اب سانپ سے آگے چلے. ریحان اختر کی اس کتاب کے بعد میں نئے صحافیوں سے ملتمس ہوں کہ اب اس کے بعد آنے والی صحافت کو ابھی سے پکڑ کر چلیے. اس مائکرو جرنلزم کے آنے سے پہلے بھی اس کے اصول, ضوابط اور قوانین کو ہمیں آنے والی نسل تک پہنچانا ہے. یہ کتاب صحیفہ صحافت نہ صرف اس کی ترسیل کی جائے بلکہ نئے صحافیوں کو بھی اس سے استفادہ حاصل کرنے کی ضرورت ہے. وہ جونے صحافی جو اپنی پرنٹ میڈیا میں بڑے مستاق ماہر مانے جاتے تھے, مگر چونکہ نئی میڈیا کے اصول و ضوابط سے وہ لوگ بھی نابلد ہے, تو جونے صحافیوں کو بھی اس کو پڑھنا چاہیے. یہ کتاب گھروں گھر عام ہو, اس سے زیادہ بہتر ہے کہ اس کتاب پر عمل کیا جا سکے تاکہ مقامی صحافت کا سمت سفر صحیح ہو اور یہاں کی صحافت مستحکم ہو. میں آج اغراض و مقاصد کے لیے مجھے یہاں موقع دیا گیا, اس کے لیے میں بہت مشکور ممنون ہوں. طبیعت کی خرابی کی وجہ سے میں تھوڑا سو گیا تھا, ورنہ میں میزبانوں میں تھا, میں بہت پہلے آتا تھا کہ حضرت داغ جہاں بیٹھ گئے, جوتیاں اتنی پڑی اٹھ نہ سکے لیٹ گئے. میں تاخیر کے لیے معذرت کے ساتھ اپنی بات کا اختصار دیکھتا ہوں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.